अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? रेड बदख्शा में खुश आमदीद। आज मैं हाजिर खिदमत हूँ राह ए गेर बाय मरियम रहीम का 6th एपिसोड लेकर। और अगर अब तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। अब चलते हैं एपिसोड की जानिब। बाम सोम, तलाश एक नफ्स की। कल्ब के दामन में पोशीदा एक राज, आंखों में तैरते नीर का उजलापन और खुद से वो आधी अधूरी सी मुलाकात। जिंदगी की तर्श राहों पर से गुजरता हुआ मैं अपनी ही तस्वीरों से हूँ अनजान। शब के गुप अंधेरे में सितारों के कमद का मोहम सा सहारा लिए अपनी खोज के सफर में भटकता हुआ मुसाफिर, जिसके शब व रोज में छाई हुई है बेनाम सी वो घटा जो छुपाए हुए है मेरी बेशकीमती मंजिल। हर सू वीरानगी का समा है, हर धड़कती हुई धड़कन में एक सवाल, दिल के नौखेर तूफान की लहरों में गुम। मेरे तलाश का हर एक सिरा, मेरे सवाल का हर एक जवाब, मेरी मंजिल को जाती कोहरे की जद में लिपटी हुई शारा। क्या है आखिर इस बेनाम सी तलाश की इंतहा, और क्या है मेरा अंजाम? हम अपनी कहानी का आगाज उसी मंजिल से शुरू करते हैं। फॉक्सी के जाते ही उसी पल कोई अंदर सफेद शर्ट पहने हुए नमूदार हुआ था। स्याह पैंट पहने, बाल आज भी माथे पर बिखरे हुए थे। उसके चेहरे पर आज हल्के गुस्से की रमक थी। उसने हसन को अपने पीछे आने का कहा तो वो सर हिलाते हुए उसके साथ अंदर बढ़ा। वो दोनों अंदर आए तो लड़कियां आहों बका करने में मगन थी। उनके गालों पर उंगलियों का एक गहरा निशान था, जिसे देखने से यूं मालूम होता था जैसे उन्हें थप्पड़ मारा गया हो। उसने अपनी नजरें चारों अतराफ दौड़ाई थी तो उसकी नजर एक बच्ची पर पड़ी थी जो डरी सहमी सी उन्हें ही देख रही थी। वो अपने कदम उठाए उसकी जानिब आया और घुटनों के बल बैठ गया। मुझे मम्मा के पास छोड़ाओ, मेरा इंतजार कर रही हैं वो। तुम लोग क्यों मुझे यहाँ लेकर आए हो? उस लड़की ने चीखते हुए पूछा। तुम गलत समझ रही हो, मैं तुम्हें बचाने आया हूँ, मैं तुम्हारा। और उसने कहते साथ ही एक नज़र पूरे कमरे में दोबारा दौड़ाई, फिर उस लड़की को देखा जो आंखों में आंसू लिए उसे ही देखने में मगन थी। और इन सब का मुहाफिज हूँ, तुम्हें हमसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं। उसने कहते ही पीछे खड़े हसन को इशारा किया। हसन, इन सबको बाहिफाजत पुलिस स्टेशन पहुंचाओ और याद से इनसे घर के फ़ोन और एड्रेस भी लो। हसन ने उसकी बात सुनकर अस्पात में सर हिलाया, फिर उन सब लड़कियों की उठने में मदद करने लगा। वो जैसे ही बाहर की तरफ आया था उसकी नज़र उस अल्फाज पर पड़ी, फॉक्सी दी फॉक्स। वो आज भी सियाह रोशनाई से लिखा गया था। उसने अपनी 2 उंगलियां उस नाम पर फेरी और सोचने पर मजबूर हो गया कि उस नाम के पीछे आखिर कौन हो सकता है। एक लड़की? नहीं, लड़की कैसे हो सकती है? वो क्यों एक लड़की होकर दूसरी लड़की की इज्जतों के साथ खिलवाड़ करेगी? ये एक लड़का ही हो सकता है, क्योंकि लड़के ही इस तरह के जुर्म करने पर सरगर्म होते हैं। उसने अपनी नज़रों का रुख दोबारा उस कमरे की जानिब किया था जिससे अभी वो बाहर निकला था। मैं एक न एक दिन तुम्हारी खोज लगा ही लूंगा फॉक्सी, फिर तुम देखना उस दिन मैं तुम्हारे साथ क्या करता हूँ। तुमने उन मासूम बच्चों की जान के साथ खेला है, मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे तरीके कार से खेलूंगा। उसने उन लड़कियों से अहद किया था कि जिसने भी उनके साथ ऐसा किया है वो उसे अपने इख्तिताम को ज़रूर पहुंचाएगा। ताबिश ने अपनी नज़र अब दाखिली दरवाजे की जानिब की और अपने कदम उसकी जानिब बढ़ा दिए। फॉक्सी इस वक्त अपने कमरे में मौजूद सोफे पर बैठी अपना सियाह गाउन फैलाए हुए टांग पर टांग जमाए दूर किसी खला में देख रही थी। उसके सामने कांच के टेबल पर एक जर्द मोमबत्ती ने उसके चेहरे पर हल्की सी रोशनी कर रखी थी। उसके साथ ही बड़े लिफाफे की शक्ल में एक सफ़ेद कागज रखा था जो उसने किसी के लिए लिख रखा था। एन उसी वक्त उसे दरवाजे के पीछे किसी की आहट महसूस हुई। उसने अपनी सोचों के भंवर से रिहाई पाकर दरवाजे की जानिब देखा, फिर बोली, अंकल मुझे मालूम है दरवाजे के पीछे आप हैं। उसकी बात पर मुस्कुराते हुए एसए ने दरवाज़ा खोलकर अंदर अपने कदम जमाए। हम कलाम हुए। तुम्हें कैसे मालूम था मैं हूँ? कोई और भी हो सकता था। फॉक्सी के लब सियाह मास्क के हाले में मुस्कुराए, लेकिन जल्द ही उसने अपने चेहरे के उतार चढ़ाव को करख्त कर दिए। फॉक्सी दी फॉक्स हर जानवर की आहट सुनकर बता सकती है कि वो कौन सा जानवर है। आप तो फिर भी एक जीते जागते इंसान हैं। उसकी बात पर उनका तंज या कहवा गूंजा था, फिर उनकी नजरों ने टेबल पर रखे हुए सफ़ेद चीज तक का ताकुब किया। ये? उन्होंने आबरू से उस कागज की जानिब देखते हुए इशारतन पूछा। फॉक्सी ने भी अब उस कागज की जानिब देखा, फिर उन्हें देखकर कहने लगी, किसी को उसकी औकात याद दिलानी है जो पिछले कुछ अरसे से भूल बैठा है और मेरे पीछे पड़ा है। इसीलिए यह खास पैगाम मैंने उस शख्सियत के लिए लिखा है। ऐसे ने उसी कागज पर अपनी निगाहें जमा कर पूछा,
और ये तुम किसके जरिए पहुंचाओगी उसे? आखिर मुझे भी तो पता चले। आखिर में उनके लबों पर एक जानदार किस्म की मुस्कुराहट उभरी थी। है एक मेरी जैसी मासूम सी लड़की। फॉक्सी ने जलती मोमबत्ती की आग के ऊपर अपनी उंगली रखी। कमरे में कुछ कुछ अंधेरा फैलने लगा था। और रही बात भिजवाने की, तो वो सब आप करेंगे। इस कागज में उस लड़की का नाम और एड्रेस दोनों मौजूद हैं, और ये कल किसी भी वक्त पहुंच जाना चाहिए उसके पास, वरना आप जानते हैं मैं क्या क्या कर सकती हूँ। उसने अपने गाउन के अंदरूनी जेब से नाइफ पॉकेट जितना छुरा निकालकर उनकी आंखों के सामने लहराया था। उस छुरे की चमक इतनी ज्यादा थी कि एक पल को एशिया की आंखें चुंधी आ गई थी। एशिया ने उसकी निगाहों में देखा, जिनमें अब अलग किस्म की सफाकियत थी। मुझे एक बात बताओ, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि वो मासूम है? आजकल कोई भी इतना मासूम नहीं होता जितना बनने की कोशिश करता है। फॉक्सी ने चाकू वापस अपनी जेब में रखा। मैं जानती हूँ कौन मासूम है, कौन नहीं, लेकिन उस लड़की के बारे में मैं तहकीक से कह सकती हूँ कि वो मासूम है, क्योंकि मैं उसे अच्छे से और करीब से जानती हूँ। और मैं ये भी जानती हूँ कि ये मासूम लड़की उस पुलिस वाले की खास पसंद है। उसे फंसाने के लिए ये लड़की हमारे बहुत काम आने वाली है। सिराज ने उसे पुरसोस नजरों से देखा। तुम इतने यकीन के साथ कैसे कह सकती हो? क्या पता तुम जो कह रही हो वो झूठ हो। फॉक्सी उनकी बात पर तंजिया अंदाज अपनाए हुए उन्हें देखने लगी, फिर बोली। फॉक्सी अपने हर दुश्मन की हरकत व सकनात पर किसी चील की तरह नजर जमाए रखती है। ये कहते ही वो अपने कमरे की खिड़की की जानिब आ गई, जिससे घना जंगल नजर आ रहा था। दूर कहीं किसी शेर के गुर्राने की आवाज गूंज रही थी। सिफा अपने घर के ड्राइंग रूम में ट्राउजर शर्ट में मौजूद, बाल दाएं कंधे पर बिखराई हुए सोफे पर पैर लंबे किए हुए बैठी थी। दफातन तभी उसका कोई मुलाजिम सर झुकाए हुए उसकी जानिब आया था। वो सर झुकाए खड़ा रहा। सिफा ने आबरू उठाए उसे देखा। उसने कुछ देर का वक्फा दिया कि वो मुलाजिम खुद बता दे, मगर वो उसी तरह खड़ा रहा। आप कह भी दो क्या मसला हुआ है? बाजी, आपके नाम का खत आया है। सिफा के कहने पर उस मुलाजिम का दिल जोर से धड़कने लगा था। कांपते हाथों से उस आदमी ने एक सफेद रंग का लिफाफा उसकी जानिब बढ़ाया। किसने भेजा है? उसने थामते हुए आगे पीछे देखा। उस पर किसी का नाम मौजूद नहीं था। उसने वैसे ही आबरू उठाए उस आदमी से पूछा, तो उसने कंधे उसकाकर उसे देखा, फिर मौद्दुब अंदाज में सर झुकाए कहने लगा, मालूम नहीं बाजी। सिफा एक नज़र उस मुलाजिम को देखकर कहने लगी, अच्छा ठीक है, तुम जाओ, मैं देख लूंगी। वो आदमी सर हिलाते हुए कमरे से चला गया, तो सिफा ने अपनी नज़रों का रुख उस सफ़ेद लिफाफे की जानिब किया। उसने वो सफ़ेद लिफाफा अपनी नाक की जानिब किया। उसमें लाइम की खुशबू आ रही थी। सिफा उठी और फिर उसने अपने कदम बावर्ची खाने की जानिब बढ़ा दिए। ड्राइंग रूम से बावर्ची खाने तक जाते हुए उस कागज़ को देखते ही वो यही सोच रही थी, आखिर कौन हो सकता है जिसने उसे ये भेजा है। वो अब एक ऑटोमेटिक चूल्हे के सामने खड़ी थी, जो उसने हल्की आंच पर खोला था। सिफा ने वो लिफाफा उसके करीब किया तो नाम वाज़ेह होने लगा था। स्याह रोशनाई से फॉक्सी दी फॉक्स लिखा हुआ था। सिफा को एक गहरे अचंभे ने आ घेरा। ये कैसा नाम था? उसने जिंदगी में पहली बार सुना था। उसके दिमाग में कई सारे वसवसे पैदा हो रहे थे। उसे महसूस हो रहा था कहीं कुछ गलत है या होने जा रहा है। उसने दो उंगलियों से एक सफेद कागज निकाला और खोलते ही उसकी नजर उस तहरीर पर पड़ी। उसने बैठने के लिए किचन में मौजूद कुर्सी का सहारा लिया, क्योंकि जो उसने पढ़ लिया था वो कुछ अजीब सा था, या शायद उसे लग रहा था वो बार बार एक ही सतर कई दफा पढ़ चुकी थी और अब तो उसे हिफ्स भी हो गई थी। उसने एक बार फिर पढ़ने की कोशिश की। उसके हाथ पांव दोनों फूल रहे थे, चेहरे पर घबराहट के निशानात थे। हेलो माय डियर सिफा, कैसी हो? मैं फॉक्सी दी फॉक्स हूँ और मैं तुम्हें अच्छे से जानती हूँ। मुझे तुमसे कोई सरोकार नहीं है। बस तुमसे 10 लड़कियां चाहिए, जो कि तुम चुटकी बजाते हुए आसानी से दे सकती हो, क्योंकि मैं जानती हूँ कि तुम एक दारुल अमान की मालकन हो। तुम्हारा पूरा नाम सिफा बख्तियार है। तुम हाशिर हुसैन के साथ काम करती हो, ये भी जानती हूँ। अगर तुमने मेरे साथ बेईमानी की या पुलिस को बताने की हिमाकत की, तो तुम्हारे साथ अच्छा नहीं होगा। इसीलिए मेरी बात मान लेना, वरना लोगों से कैसे मनवाना होता है, यह फॉक्सी दी फॉक्स से ज़्यादा अच्छा किसी को नहीं मालूम। उसे महसूस हुआ जैसे उसकी माँ का बनाया हुआ दारुल अमान, उसका दारुल अमान खतरे में है। वो उसे कैसे अपने हाथों से गंवा सकती थी? उसने उस लिफाफे से अपनी नजरें उठाई तो उनमें आंसू की झलक दिखाई दी थी। उसने जल्दी से वो लिफाफा बंद करके मुट्ठी में दबोचा और फिर अपने कमरे की जानिब दौड़ी। उसे कुछ फैसला करना था। उसे अपना दारुल अमान बचाना था। वो अपनी माँ के बनाए हुए दारुल अमान को यूं किसी के हाथों भेंट चढ़ते हुए नहीं देख सकती थी।
یہ دارالامان اس کی برسوں کی محنت اور ریاضت تھا۔ اس نے ایک فیصلہ کیا تھا جسے وہ ہر حال میں نبھائی گی۔ یہ اگلی صبح کا منظر ہے۔ تابش اس وقت حاصر کے کمرے میں موجود تھا۔ اس نے سفید کھلے بازو والی شرٹ کے ساتھ نیلی جینس پہن رکھی تھی، بال ماتھے پر بکھرائے وہ حاشر کو گھورے جا رہا تھا۔ حاشر بخوبی واقف تھا اس کی گھوریوں سے۔ کیا ہوا بھائی، اب میں نے ایسا کون سا جرم سرزد کر دیا ہے جس کی پاداش میں آپ مجھے گھورے جا رہے ہیں؟ حاشر نے ایک نظر اسے دیکھ لینے کے بعد اپنے لیپ ٹاپ پر نگاہیں مرکوز کی۔ کتنے دن ہو گئے ہیں تم مجھے کھانا کھلانے باہر نہیں لے کر گئے اپنے پیسوں سے؟ حاشر کو حیرانی ہوئی تھی اس کی اس بات پر۔ اور میں تمہیں کیوں لے جاؤں گا یہ بھی بتا دو۔ حاشر نے لیپ ٹاپ پرے کر کے اپنے دونوں ہاتھ ٹیبل پر جمائے۔ کیا مطلب کیوں لے جاؤ سے کیا مراد ہے تمہاری؟ میں تمہارا دوست ہوں اور دوست پر تو لوگ اپنی جائیداد بھی لٹا دیتے ہیں، میں نے تو بس کھانا کھلانے کا بولا ہے۔ تابش نے اس کی بات پر جواباً کہا تھا، سوری لیکن میرے پاس ایسی کوئی جائیداد نہیں جو صرف آپ پر لٹا دوں۔ حاشر نے لیپ ٹاپ واپس اپنی جانب کیا۔ تم سے مجھے امید بھی یہی تھی، اس لیے میں نے زیادہ اصرار نہیں کیا۔ چلو اچھی بات ہے تم نے کوئی امید نہیں لگائی، ورنہ لینے کے دینے پڑ جاتے پھر میں کیا کرتا؟ حاشر نے اپنی مسکراہٹ روکنے کی کوشش کی تھی۔ تابش نے بخوبی اس کی مسکراہٹ دیکھ لی تھی۔ ہاں بھائی، ہم نے تو تم سے امید رکھنا ہی چھوڑ دیا ہے۔ اب میں گلی کے کسی بھی بندے سے امید لگا لوں گا لیکن آپ سے نہیں لگاؤں گا۔ لوگ دوستی نبھانے کے لیے کیا کچھ نہیں کرتے، اور ایک تم ہو جسے کھانا کھلانے پر بھی موت پڑ رہی ہے۔ تابش نے اپنا موبائل چلاتے ہوئے اسے جواب دیا۔ اسی پہر صفا کا پیغام اس کے موبائل پر چھایا، مجھے تم سے ملنا ہے ابھی۔ صفا بختیار وہ بھی اسے خود ملنے کا کہہ رہی تھی، ویری اسٹرینج۔ ایک اور پیغام نوٹیفیکیشن بار میں لہرایا، اور ہاں تم اکیلے ہی آنا۔ صفا کا پیغام پڑھ کر اسے حیرانگی کا شدید جھٹکا لگا تھا۔ اسے ایسا محسوس ہوا جیسے اس کی زندگی میں ایک فوار سی بس گئی ہو، اسے نئی زندگی کی نوید سنا دی گئی ہو۔ وہ ایک دم سے اپنے خیالات پر پچھلی ہوئی ملاقاتوں کے بارے میں سوچنے لگا، کیسے وہ اس کی ایک جھلک ایک گفتگو کا متلاشی ہوتا تھا۔ اس کے ہمیشہ سے ایک ہی خواہش رہتی تھی کہ کبھی صفا اسے بھولے سے مخاطب کرے۔ اسے محسوس ہوا جیسے آج اس کی وہ دعا قبول کر لی گئی ہو۔ اس نے ایک نظر حاشر کو دیکھا، پھر موبائل پر اپنی انگلیاں چلاتے ہوئے کچھ لکھنے لگا۔ ٹھیک ہے میں آ رہا ہوں، تم کہاں ہو؟ کچھ ہی دیر بعد پیغام موصول ہوا، میں اپنے کمرے میں ہوں۔ اس کا پیغام پڑھتے ہوئے تابش ایک گہری سوچ میں گم ہو گیا تھا۔ ضرور کوئی ایمرجنسی ہے ورنہ وہ کیوں مجھے بلاتی؟ وہ یہ سوچ کر ہی کرسی سے اٹھا تھا تو حاشر کی نظر اس پر پڑی، پھر کہنے لگا، ارے کہاں جا رہے ہو؟ اچھا کھلا دوں گا کھانا۔ حاشر کو محسوس ہوا جیسے وہ اس سے ناراض ہو کر جا رہا ہے، لیکن تبھی تابش نے اپنا ہاتھ اٹھا کر کچھ بھی بولنے سے روکا۔ نہیں بھائی اب نہیں، اب پھر کسی دن کھائیں گے آپ کے پیسوں کا کھانا، لیکن کھائیں گے ضرور۔ یہ کہتے ہی وہ دروازے سے باہر نکل گیا۔ حاشر نے اپنے کندھے کو اچکا کر اسے جاتے ہوئے دیکھا، پھر واپس اپنے کام میں مگن ہو گیا۔ تابش اس کے کمرے میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا صفا اپنے ٹیبل پر سر جھکائے کر بیٹھی ہے۔ لگتا ہے چاند آج مشرق سے نکلا ہے، کیونکہ صفا بختیار نے آج خود مجھے اپنے کمرے میں بلایا ہے۔ خیریت تو ہے صفا ڈیئر؟ صفا نے اس کی آواز پر سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ تابش مجھے تمہاری مدد چاہیے۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کی جانب آئی تھی۔ تابش نے دیکھا اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، وہ چونک گیا۔ کیا ہوا ہے صفا؟ اسے محسوس ہوا جیسے معاملہ واقعی سنگین ہے۔ مجھے لگتا ہے میں بہت بڑی مشکل میں پھنسنے والی ہوں۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بے ربط برسے جا رہے تھے۔ تابش ایک دم الجھن کا شکار ہو کر اسے دیکھنے لگا، پھر بولا، ہوا کیا ہے صفا؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ کیا کسی نے کچھ بولا ہے تمہیں؟ مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے میری برسوں کی محنت رائے گا جانے والی ہے۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے سب کچھ میرے ہاتھوں سے پھسل رہا ہے، کسی بھربھری ریت کی طرح۔ وہ کھوئے ہوئے سے انداز میں آنسو بہاتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی۔ تابش کے دل میں اسے یوں روتا ہوا دیکھ کر تکلیف ہوئی تھی، مگر وہ دل کے ہزار بار کہنے کے باوجود بھی خاموش رہا۔ اسی وقت اس کی نظروں نے میز پر موجود کانچ کے جگ اور ساتھ رکھے ہوئے گلاس کا احاطہ کیا۔ وہ جلدی ہی اس کی جانب گیا اور صفا کے لیے پانی ڈالنے لگا۔ تابش اب اس کے سامنے کھڑا تھا۔ لو پانی پیو اور مجھے تفصیل سے بتاؤ کیا ہوا ہے۔ میں تمہیں سب کچھ یہاں نہیں بتا سکتی، کیا ہم کہیں باہر چلیں؟ اس نے پانی پینے کے بعد تابش کو دیکھتے ہوئے کہا۔ تابش نے دیکھا آج اس نے سیاہ لمبی فراک پہن رکھی تھی جس کی آستین کلائیوں تک پھیلی ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اس نے کچھ سوچ کر حامی بھری تو صفا نے جلدی مچائی، میں ایک کیفے کا ایڈریس ٹیکسٹ کر رہی ہوں، میرے نکلتے ہی تم 5 منٹ بعد نکلنا۔ تابش کو حیرانی کے جھٹکے ملے جا رہے تھے۔ اچھا ٹھیک ہے جیسے تم کہو۔
یہ کہتے ہی آگے بڑھ کر اس نے صفا کے لیے کمرے کا دروازہ کھولا اور ہاتھ سے پہلے اسے جانے کا اشارہ کیا۔ دروازہ کھلتے ہی صفا باہر تھی، جبکہ تابش کچھ شیشو پنس میں مبتلا دکھائی دے رہا تھا۔ کیا مجھے حاشر کو بتا دینا چاہیے؟ اس نے خود سے سوچا، پھر نفی میں سر ہلانے لگا۔ نہیں تابش، اس نے تم پر بھروسہ کر کے تمہیں بلایا ہے، تم کیوں اس کی پریشانی میں مزید اضافہ کر رہے ہو؟ اس نے جو ہوگا دیکھا جائے گا والے انداز میں ایک سانس بھری، پھر اس کمرے سے نکل گیا۔ تابش اس ریسٹورنٹ میں داخل ہوا تو چاروں طرف نظریں گھمائی، پھر اسے ایک کونے والی ٹیبل پر صفا بیٹھی ہوئی نظر آئی۔ اس کے ہاتھ میں کچھ تھا جو اتنی دور سے اسے بالکل نظر نہ آیا۔ تابش نے اپنے قدم اس کی جانب بڑھائے اور اب وہ اس کے سامنے موجود تھا۔ اس نے دیکھا صفا کی آنکھیں آنسو سے بھری ہیں، جیسے وہ ضبط کے آخری دہانے پر کھڑی ہو۔ اس نے پریشان نظروں سے کرسی کھینچی اور اس پر بیٹھتے صفا کو دیکھنے لگا۔ صفا، کیا ہوا ہے؟ مجھے بتاؤ۔ وہ بھیگی نگاہوں سے اسے دیکھے گئی۔ تابش ایک پل کو اسے دیکھے گیا، پھر مخاطب ہوا۔ تم ایک باس لیڈی ہو، پارٹنرشپ میں پوری کمپنی چلا رہی ہو، ساتھ ساتھ دارالامان بھی۔ تم نے سب پر اپنا رعب جمایا ہوا ہے، مگر آج تم یہاں پر بیٹھی ہوئی کیوں رو رہی ہو؟ کچھ پل توقف کیا، پھر دوبارہ گویا ہوا۔ قسم سے سخت مزاج کی حامل لڑکی ہو تم، پر یہ سب رونا بالکل سوٹ نہیں کر رہا۔ صفا اسے چپ چاپ دیکھے گئی۔ اب بتا بھی دو، کیوں سسپینس پھیلا رہی ہو؟ کچھ کہے بنا صفا نے اس کے سامنے وہی لفافہ رکھا جو کل رات اسے موصول ہوا تھا۔ تابش نے ایک نظر اس لفافے کو پھر صفا کو دیکھا۔ یہ کیا ہے؟ اس نے وہ لفافہ اپنے ہاتھوں میں اٹھایا اور اوپر نیچے دیکھنے لگا۔ تم کھول کے خود دیکھ لو، سمجھ آ جائے گا۔ صفا نے نم آنکھیں لیے اسے دیکھ کر کہا تو تابش نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے وہ لفافہ چاک کیا۔ اس نے جیسے وہ اپنی نگاہوں کے سامنے کیا، اس میں لکھے ہوئے حرف نظر آنے لگے۔ ہیلو مائی ڈیئر صفا، کیسی ہو؟ میں فاکسی دی فاکس ہوں اور میں تمہیں اچھے سے جانتی ہوں۔ مجھے تم سے کوئی سروکار نہیں، بس تم سے 10 لڑکیاں چاہیے جو کہ تم چٹکے بجاتے ہوئے آسانی سے دے سکتی ہو، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ تم ایک دارالامان کی مالکن ہو۔ تمہارا پورا نام صفا بختیار ہے، تم حاشر حسین کے ساتھ کام کرتی ہو، یہ بھی جانتی ہوں۔ اگر تم نے میرے ساتھ بے ایمانی کی یا پولیس کو بتانے کی حماقت کی تو تمہارے ساتھ اچھا نہیں ہوگا، اسی لیے میری بات مان لینا، ورنہ لوگوں سے کیسا منوانا ہوتا ہے، یہ فاکسی دی فاکس سے زیادہ اچھا کسی کو معلوم نہیں۔ تابش کو حیرانی ہوئی تھی، اس نے جو نام پڑھا تھا ایک پل کو وہ حیران و پریشان ہو گیا تھا۔ اس نے جلدی سے اپنے تاثرات عام کیے، پھر صفا کو دیکھا جو اپنے آنسو پوچھ رہی تھی۔ یہ فاکسی دی فاکس؟ تابش کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا رد عمل دے۔ یہ کل رات ہی ملا ہے مجھے، صفا نے اس کے چہرے کے تاثرات پڑھتے ہوئے کہا۔ یہ دارالامان میری ماں کا ہے، میں نہیں چاہتی کہ اسے اب کوئی نقصان پہنچے۔ تابش اس کی نگاہوں میں بغیر کچھ بولے دیکھے گیا تھا۔ صفا خود ہی اسے اپنے آپ بیتی بتانے لگی۔ میری ماں نے اسے اپنے مرنے سے پہلے کا بنا رکھا تھا، ان کے مرنے کے بعد اسے سنبھالنے والا کوئی نہیں تھا، وہ اس کی ذمہ داری میرے اوپر سونپ گئی۔ انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ میں ان کے دارالامان کی کسی غلط ہاتھوں میں نہ پڑنے دوں۔ تابش، یہ میری برسوں کی ریاست ہے، پلیز، میں نہیں چاہتی اسے کچھ ہو۔ وہ اب ایک فیملی کی طرف نگاہیں مرکوز کیے بیٹھی تھی۔ وہ فیملی ریسٹورنٹ کے ایک کونے میں بیٹھی کھانا کھانے میں مگن تھی۔ بچی اپنے باپ کے ہاتھ سے کھانا کھانے کی ضد کر رہی تھی۔ دوبارہ نظروں کا رخ صفا کی جانب کرے تو اس کی نگاہوں میں اب ایک الگ قسم کی تکلیف تھی۔ اس نے اپنی نظروں کا رخ تابش کی جانب کیا جو دوبارہ سے اس لفافے میں موجود نام کو دیکھنے میں مصروف تھا۔ کیا تم اس فاکسی کے بارے میں جانتے ہو کچھ؟ کون ہے یہ؟ تابش نے اپنی ہیزل آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا اور سفید لفافہ موڑ کر صفا کو تھمایا۔ وہ ایک کرمنل ہے اور جو بھی ہے وہ خود کو پولیس سے چھپانے کی کوشش میں جتا ہے۔ تابش نے کچھ سوچنے والی نظروں سے اسے دیکھ کر کہا۔ صفا کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات سجے تھے۔ لیکن وہ میرے پیچھے کیوں ہے؟ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، اور اسے یہ کیسے معلوم کہ میرا ایک دارالامان ہے؟ ہو سکتا ہے کہ تمہارے آس پاس کوئی ایسا بندہ ہے جو اسے تمہاری ہر خبر پہنچا رہا ہے، ذرا تم آس پاس نظریں دوڑانا۔ اس کی بات پر صفا کے چہرے پر ایک بار پھر پریشانی اود آئی تھی۔ تابش اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ خیر ہے، تم پریشان مت ہو، میں ہوں تمہارے ساتھ۔ ہاں، دیکھ لوں گا اس فاکسی کو بھی، اور ہاں، ہمیں سیکیورٹی کا انتظام کرنا ہوگا جو دارالامان کی مکمل حفاظت کرے۔ تابش نے یہ سب کہتے ہی حسین کے نمبر پر میسج چھوڑا تھا۔ جو بھی ہے تابش، لیکن پلیز دھیان سے، اپنی جان خطرے میں مت ڈالنا۔ صفا کے پریشان کن آواز اس کے کانوں میں گونجی تھی۔ اسے یقین کرنے میں دشواری ہو رہی تھی،
جیسے اس نے جو کچھ سنا ہے وہ ٹھیک ہے یا غلط۔ تابش نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ کیا؟ ہاں تابش، سب سے ضروری تمہاری جان ہے، تم سب سے پہلے اپنے لیے حفاظتی اقدامات کرنا۔ تابش اس کی آخری بات پر دل سے مسکرایا تھا۔ ٹھیک ہے سپا ڈارلنگ، جو آپ کا حکم۔ اس نے تعظیم انداز میں اپنا سر جھکایا، جس کی وجہ سے صفا ہنس کر دیکھنے لگی تھی اسے۔ تابش پر تو حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ کر گر رہے تھے۔ صفا وہ بھی اس کی بات پر ہنس رہی تھی، اسے جیسے یقین نہ آیا ہو خود پر، اور یہ منظر دور سے دو آنکھیں بخوبی دیکھ رہی تھی۔ تابش اور صفا دونوں اب کسی بات پر مصروف تھے۔ تبھی صفا جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ تابش بھی اسے دیکھا دیکھی اٹھا۔ تمہارا بہت شکریہ تابش، مجھے سمجھ نہیں آ رہا تمہارے اس احسان کا بدلہ کیسے چکاؤں۔ تابش اس کی بات پر ہنستے ہوئے کہنے لگا، صفا ڈیئر، میں نے کب کہا کہ آپ میرے احسانوں کا بدلہ چکائیں؟ اس کی بات پر صفا نے اس کی جانب مسکرا کر دیکھا۔ تابش کو اپنا دل اس کی مسکراہٹ دیکھ کر ڈوبتا ہوا محسوس ہوا، سر جھٹکا اور پھر مسکرایا۔ تم بالکل پریشان مت ہونا، اب اگر اس نے تمہیں تنگ کرنے کی کوشش کی تو مجھے ضرور بتانا۔ تمہارا شکریہ تابش، تم نہ ہوتے تو نہ جانے آج کیا ہو جاتا، اور سوری میں بہت پینک کر گئی تھی، کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ یہ پورا منظر دور کیمرے کی آنکھ سے کوئی دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ کوئی بات نہیں صفا، اب تم مجھے شرمندہ کر رہی ہو، جو کہ میں بالکل نہیں ہو رہا۔ اپنی بات کہتے ہی وہ مڑنے لگی تھی جب صفا کو تابش کی آواز سنائی دی تھی۔ اس کی بات پر ایک بار وہ ہنستی تھی۔ اب نہیں کہوں گی کیونکہ پھر تم میرے سر پر چڑھ جاؤ گے۔ تابش نے ایک سانس بھری۔ دیکھا، آ گئی نا تم لائن پر۔ اس کی بات پر صفا اسے گھورتے ہوئے یہاں سے چلی گئی تھی۔ یہ لڑکی جب بھی گھورتی تھی واللہ جان نکال دیتی تھی۔ صفا کے جاتے ہی تابش کا فون بج اٹھا تھا۔ اس نے اپنی جیب سے فون نکال کر دیکھا تو پڑھاکو آدمی لکھا نظر آ رہا تھا۔ اف، ایک تو یہ آدمی جینے نہیں دے گا۔ اس نے بڑبڑاتے ہوئے فون کان سے لگایا۔ کہاں ہو اس وقت؟ تابش نے کال یس کرتے ہی کان سے لگایا تھا تو حاشر کی آواز گونجی۔ میں شریف انسان اپنے کام سے آیا ہوا تھا، آپ فرمائیں کیوں یاد کیا؟ میں نے آپ کو آپ کی شرافت یاد دلانے کے لیے فون کیا تھا، اور یہ بھی بتانے کے لیے کیا تھا کہ آپ آج آفس میں کم ٹھہرے ہیں۔ اس نے حاشر کی بات پر منہ بنایا۔ شکریہ مجھے یاد دلانے کے لیے، میں آ ہی رہا تھا۔ یہ کہتے ہی وہ پارکنگ ایریا میں داخل ہوا تھا۔ ویسے یہ بتاؤ، کون سا ایسا ضروری کام تھا جس کی وجہ سے تم گئے؟ تابش نے ہاتھ بڑھا کر چابی سے دروازہ کھولا۔ تم میری اماں نہیں ہو تو زیادہ بننے کی کوشش بھی مت کرو، اب فون رکھو۔ یہ کہتے ہی اس کے سنے بغیر تابش نے کال کاٹ دی۔ تابش کے ریسٹورنٹ سے نکلتے ہی اس شخص نے کسی کو کال ملا کر موبائل اپنے کان سے لگایا تھا۔ ہاں بولو، کیا اپڈیٹ ہے؟ فوکسی کی آواز میں کوئی جذبہ نہیں تھا۔ میڈم آپ بالکل ٹھیک کہتی تھیں، آپ کا خیال درست تھا، وہ اسی پولیس والے کے پاس گئی تھی۔ مجھے معلوم تھا وہ ایسا ہی کرے گی، پر جو بھی ہے اس نے اپنی طرف سے بالکل ٹھیک کیا ہے، اس میں اس بیچاری کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ تو بلا وجہ ان سب میں گھسیٹی گئی ہے۔ خیر تم ایسا کرو کہ اب نکل جاؤ وہاں سے، کیونکہ کسی کی بھی نظر تم پر پڑ سکتی ہے۔ یہ کہتے ہی اس لڑکی نے کال کاٹی اور وہ شخص موبائل اپنی جیب میں رکھ کر اس ریسٹورنٹ کی دیواروں سے دور ہوتا گیا۔ وہ چابی گھماتے ہوئے حاشر کے کمرے میں داخل ہوا۔ مسکراہٹ اس کے لبوں سے جدا نہیں ہو رہی تھی، کوئی بھی اس کو دیکھ کر اندازہ لگا سکتا تھا کہ وہ آج بہت خوش ہے۔ حاشر اسے جانچتی نظروں سے دیکھنے لگا۔ کیا ہوا، آپ کیا نظر وزر لگانے کا ارادہ ہے؟ دیکھو اگر ایسا ارادہ ہے تو بتا دو، میں کچھ پڑھ کر پھونک لوں۔ تابش نے حاشر کو دیکھا جو اسے آنکھیں چھوٹی کیے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ حاشر نے سر جھٹکا۔ یہ تم کیوں اتنا اچانک سے اٹھ کر چلے گئے تھے؟ اس کی بات پر تابش کے ہونٹوں پر مختصر سی مسکراہٹ ایک بار پھر بکھر گئی تھی، جس کا اس نے منہ کے الٹے سیدھے زاویے بنا کر چھپانے کی کوشش کی تھی۔ مت کرو ایسے، منحوس لگ رہے ہو بالکل۔ اس کو ایسا منہ بناتے ہوئے دیکھ کر حاشر بولا۔ تم نے بتایا نہیں؟ اب کے حاشر اسے سوالیہ نظروں سے دیکھنے میں مگن تھا۔ بھائی ایک پرسنل میٹر ہے، تمہیں کیوں بتاؤں؟ حاشر نے اس کی بات پر اسبات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ ہاں بھائی سے پرسنل میٹر چھپائے جا رہے ہیں، اور کچھ دیر پہلے تک کوئی تھا جو دوستی کے قصیدے پڑھ رہا تھا۔ تابش کا منہ اس کی بات پر کھلا تھا۔ بھائی کسی کی امانت ہے یا نہیں بتا سکتا؟ حاشر نے دوبارہ وہی عمل دہراتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے چھپا لو، وقت پر پتہ چل جانا ہے سب کچھ ویسے بھی۔ اس کی بات پر تابش اسے گھورنے لگا، پھر کچھ یاد آنے پر شرارتی انداز میں کہا۔ میں کچھ دنوں سے نوٹس کر رہا ہوں، تمہارے اندر کچھ پک رہا ہے۔ تابش نے پرسوس نظروں سے اس کی جانب دیکھا۔ حاشر اس کی بات پر حیران ہوا تھا۔ کیا؟ وہ یہ کہ تم کسی خاص کا بے صبری سے انتظار کرتے ہو،
और ये खास कौन है ये भी जानता हूँ। ताबिश ने राजदाराना अंदाज में झुक कर कहा। हाशिर ने गड़बड़ा कर उसे देखा, जैसे उसकी कोई चोरी पकड़ी गई हो। ब्रो, शराफत से बता दो, कब से चल रहा है ये सब? तुम मेरी नाक के नीचे ये खेल कब से खेल रहे हो? उसकी आवाज़ अब की ऊंची हो चुकी थी। हाशिर को खदशा था कि कोई सुन ना ले। क्या करते हो यार, आराम से बोलो, किसी ने सुन लिया तो क्या सोचेगा? उसके चेहरे के तासुरात देखकर ताबिश को हंसी आ रही थी, लेकिन बड़ी मुश्किल से उसने खुद पर जब्र किया हुआ था। गुस्ताख आदमी, तुमने मेरी गुफ्तगू का जवाब नहीं दिया। ताबिश ने उसे घूर कर कहा, तो हाशिर ने अपने लब आपस में भींचकर उसे देखा, जैसे वो ताबिश को उन होठों के बीच कच्चा चबा रहा हो। मुझे अपना ख्यालों में बाद में चबाना, पहले अपनी दुख भरी दास्तान सुनाओ। ताबिश के अंदाज पर हाशिर ने हार मान ली। ये बस अचानक ही हुआ था, मुझे मालूम ही नहीं चला। ताबिश को उन सब में काफी मजा आ रहा था। तो तुमने अभी तक उसे बताया क्यों नहीं? हाशिर ने परेशान नजरों से उसे देखा। मुझे डर लगता है कहीं उसे बुरा न लग जाए। ताबिश ने उसकी बात पर नफी में सर हिलाया। अब गलती की है तो खामियाजा तो भुगतना होगा। हाशिर के माथे पर लकीरें उभरी थी। यार, कह तो रहा हूँ ये सब अचानक हुआ है, इसमें मेरा क्या कसूर है, तुम बताओ। या छोड़ो, तुम कैसे बता सकते हो? तुम्हारा पाला कभी इस मोहब्बत नामी बला से पड़ा ही नहीं है। जो मुझे महसूस होता है वो शायद तुम्हें ना हुआ हो कभी। हाशिर ने उससे खुद ही सवाल करके जवाब भी खुद ही दिया था। ताबिश उसे देखता रह गया। भाई, मैं जानता हूँ कि मोहब्बत क्या चीज़ होती है, ये अच्छी अच्छी को गधा बना देती है। अब मेरे सामने मौजूद एक गधा, मेरा मतलब है खुद को ही देख लो, कैसे मजनू वाली शक्ल बना रखी है तुमने। हाशिर ने अपने चारों तरफ कुछ तलाशने के लिए कोशिश की थी, ताबिश को मारने के लिए, लेकिन बेसूद। वो अपनी इस मुहिम में कामयाब नहीं हो सका। ताबिश उसकी हरकतें समझकर कुर्सी से खड़ा हो गया था। अब लोगों को सच बड़ी मुश्किल से हजम होता है। ताबिश ने तंज़िया लहजा अपनाया था। वो अब सोचने वाले अंदाज में दिमाग पर उंगलियां मार रहा था और साथ साथ हाशिर को देखे जा रहा था। उसे हाशिर की शक्ल देखकर ही हंसी आ रही थी। उसने देखा वो अब अफसरदा अंदाज में अपनी उंगली से मेज की सतह को खरोच रहा था। अच्छा, अब ये मुंह न लटकाओ, कहीं गिर गिरा न जाए। अभी तुम्हारा भाई जिंदा है, कुछ ना कुछ तो कर ही दूंगा। ये कहते ही वो एक लंबी सोच में गुम हो गया था। खैर ताबिश, वो छोड़ो, ये सिफा वाला क्या मामला है? हाशिर ने सर झटक कर पूछा। ताबिश उसके अचानक पूछे जाने पर सटपटा गया। क्या मतलब, कौन सा सिफा वाला मामला? ताबिश को न जाने क्यों शक सा गुजरा। क्या हाशिर को सब पता था? नहीं, इसे कैसे मालूम हो सकता है? जब उसने बताया ही नहीं तो कैसे मालूम होगा? उसने अपनी सोच को खुद ही तरदीद की। हाशिर बखूबी नोट कर रहा था। ताबिश वापस अपनी जगह पर बैठा। कुछ नहीं, क्या हुआ? फिर से सिफा ने मेरी कोई शिकायत की है क्या? अरे, मेरे साथ मसला क्या है उसे? ताबिश ने अपना मुंह फुलाए हुए कहा था। नहीं, उसने कोई शिकायत नहीं की, पर मैं खुद काफी दिनों से कुछ महसूस कर रहा हूँ। वो पुरसोस नजरों से ताबिश को देख रहा था। क्या मतलब, क्या महसूस किया? ताबिश ने आंखें छोटे किए हुए देखा। जब जब तुम्हारा जिक्र होता है, तुम्हारे चेहरे के तासुरात कुछ अलग ही कहानी बता रहे होते हैं। ताबिश ने सारी बात सुनकर बस इतना सा कहा। तुम्हारी मत मारी गई है, अपनी लव स्टोरी तो बन नहीं रही, बैठे बैठे मेरी सोच ली। ताबिश ने उसे देखते हुए अजीब मुंह बनाए थे। बाकियों के मामले में जितना मर्जी बेखबर हो जाऊं ताबिश अलवी, लेकिन मैं तुम्हारे मामले में नहीं हो सकता। हाशिर अब मेज पर कोहनी जमाए हुए और मुट्ठी गाल पर रखे हुए उसे देख रहा था। ताबिश उसकी आखिरी बात पर हंस पड़ा। मेरे ख्याल से तुम आजकल कोई रोमांटिक किताब पढ़ रहे हो। हाशिर के अंदाज में अब भी कोई जरा बराबर भी फर्क नहीं आया था। वो ताबिश को ऐसे ही देख रहा था। मैं तुम्हारी महबूबा नहीं हूँ, इसलिए मुझे टालना बंद करो और काम करो अपना। ताबिश ने उसका लैपटॉप उठाकर जबरदस्ती उसे थमाया और खुद मोबाइल में गेम खेलने लगा। ताबिश पुलिस स्टेशन आया तो उसने हसन को अपने टेबल पर काम करते हुए पाया। हसन ने उसकी जानिब देखा और एहतरामन खड़ा हुआ। मेरे कमरे में फौरन आओ। वो हसन को हुक्म सुनाकर चला गया था। हसन ने उसकी पैरवी की और कमरे में आया तो उसने देखा ताबिश उसी केस की फाइल अपनी आंखों के सामने किए पुरसोस नजरों से उसे देख रहा था। बैठो, ताबिश ने उसे अपने सामने बराजमान होने को कहा तो वो कुर्सी खींचकर हाथ गोद में धरे हुए बैठ गया। जी सर, आपने कोई बात करनी थी? ताबिश ने उसकी जानिब देखा और अस्बात में सर हिलाया। कहने के साथ साथ कुछ पूछना भी था। हसन ने सर हिलाकर उसे बोलने का इशारा किया। फॉक्सी और उसके कारकंदों का कुछ पता चला? कौन है वो लोग और क्या चाहते हैं? उसने आबरू उठाए हुए पूछा था। नहीं सर, कुछ भी पता नहीं चल सका उनके बारे में।
हमारी बहुत छानबीन करने के बाद भी हमने यहाँ तक कि 2-3 बार उनके अड्डे पर भी नफरी तैनात की, लेकिन बेसूद कुछ हाथ नहीं आया। हसन ने अफसोस से सर हिलाया था। ताबिश ने बेसाख्ता अपने हाथ की मुट्ठी बनाकर मेज पर मारी। इतना सा काम नहीं हो सका तुम लोगों से। उसे ना जाने किस बात का गुस्सा था जो बेचारे हसन पर निकला था। हसन ने सर झुकाया, हाथ आपस में बांधे। सर, हम पूरी कोशिश करते हैं, वो लोग होशियार हैं। जैसे ही उन्हें हमारा मालूम होता है वो इस तरह से गायब हो जाते हैं जैसे गधे के सिर से सींग। ताबिश उसे पुरसोस नजरों से देखे गया। सर, एक बात बोलूं? हसन ने सर उठाया। ताबिश ने इस बात में सर हिलाते हुए जैसे उसे बोलने का इशारा किया था। आप इस केस को छोड़ दें। उसने तिरछी नजरों से ताबिश के चेहरे पर आते हुए उतार चढ़ाव को देखा जो उसकी बात पर उभरे थे। मेरा मतलब है सर, आप ये केस किसी और के हवाले कर दें। आप मुझे वजह बताना पसंद करेंगे हसन शराजी? ताबिश अब के थोड़ा उसके जानिब झुककर बैठा था। सर, वो इसलिए क्योंकि इससे आप काफ़ी डिस्टर्ब हो रहे हैं। ऐसे आपकी तबीयत भी खराब हो जाएगी, इसीलिए बोला। ताबिश ने पहले गुस्से से हसन को देखा, फिर बोला, अभी बोल लिया, लेकिन आइंदा मत बोलना, वरना तुम्हारे लिए अच्छा साबित नहीं होगा। ताबिश अपनी कुर्सी से उठकर खिड़की की जानिब आया था जहाँ से सूरज अपनी आखिरी मराहिल पर था और चरिंदे परिंदे अपनी सुबह की गजा के लिए सरगर्म थे। उसने पीछे मुड़कर देखा तो हसन उसे ही देख रहा था। ये केस अब मैं तभी छोड़ूंगा जब मेरी मौत होगी, क्योंकि अब मुझे इस चीज़ में मज़ा आने लगा है। मुझे और भी इस केस को हल करने की लगन हो गई है। मुझे जानना है कौन है ये फॉक्सी। हसन उसके जवाब में कुछ कहता, तभी उसने हाथ उठाकर उसे बोलने से रोका। और हाँ, अब इस केस के साथ मेरे अपने भी मुंसलिक हो चुके हैं, और फॉक्सी ने जिसे मुंसलिक किया है वो मेरे दिल के बहुत करीब है। बहुत बड़ी गलती कर दी है उसने, उसे ये नहीं करना चाहिए था। अब तुम बस उसकी ज़िंदगी के लिए दुआ करो कि उसका अंजाम मेरे हाथों न लिखा हो। वो कहते ही वापस अपनी जगह पर बैठा। तभी हसन की आवाज़ गूंजी थी, माजरत सर, आपको मेरी बात का बुरा लगा हो तो, हालांकि मैंने आपकी तबीयत देख कर ही कहा था। ताबिश ने देखा उसकी आंखों में 2 आंसू गिरने के लिए मचल रहे थे। ताबिश ने लंबी सांस खींची, फिर कहने लगा, मेरे बाबा हमेशा कहते थे कि एक मुहिब वतन शख्स कभी भी ऐसा नहीं करता जो केस हुकूमत उसे थमाती है, वो उसे रहती सांसों तक हल करना होता है। लेकिन अगर कोई शख्स बीच में ही हार मान ले या हिम्मत हार दे तो वो एक शख्स ज़रूर हो सकता है, पर एक मुहिब वतन नहीं हो सकता। उसने हसन को समझाने वाले अंदाज में मुस्कुराकर समझाया था। हसन ने सर इस बात में हिलाया और जाने के लिए उठ खड़ा हुआ तो ताबिश की नज़रों ने उसका दरवाजे तक पीछा किया था। फॉक्सी इस वक्त अपने कमरे में अंधेरे किए मौजूद थी। उसकी रोशनी का जरिया बनी मेज पर जलती हुई मोमबत्ती थी और उसके चेहरे पर एक गहरी मुस्कुराहट थी जो किसी खैर की दावत बिल्कुल नहीं दे रही थी। सियाह गाउन सोफे पर फैलाए और टांग पर टांग जमाए वो मोबाइल पर किसी को कॉल मिला रही थी। मोबाइल को स्पीकर पर रखा, फिर मेज पर धरे घंटी सुनने लगी। ताबिश उस वक्त अपने कमरे में मौजूद पलंग पर नीमदराज था और अपने हाथों में मोबाइल थामे वो कोई वीडियो देखने में मगन था। उसके आसपास मुकम्मल तारीकी फैली थी, चेहरे को स्क्रीन लाइट रोशन किए हुए थी और तभी मोबाइल की घंटी ने उसका इर्तिकाज तोड़ा। ताबिश ने झुंझलाकर देखा तो स्क्रीन पर अननोन नंबर लिखा आ रहा था। उफ, ये रात के 2:30 बजे किसको मौत पड़ी है? बंदा कम अज कम वक्त ही देखकर फ़ोन कर लेता। ताबिश को गुस्सा आया क्योंकि कॉल करने वाले वजूद ने उसकी वीडियो के बीच में खलल डाला था। उसने मोबाइल कान से लगाया तो एक मर्दाना आवाज़ कान में गूंजी, हेलो, कैसे हो ताबिश अलवी? ताबिश को हैरानी हुई क्योंकि उसके हल्का अहबाब में किसी की आवाज़ ऐसी नहीं थी। कौन बोल रहे हैं आप? मेरे रास्ते में मत आओ। ताबिश वह बात सुनकर एकदम से उठ बैठा था। कौन बोल रहे हैं आप? फॉक्सी के होठों पर मुख्तसर से मुस्कुराहट उभर कर मालूम हुई और उसने सोफे की पीठ पर सर रखा। जिसकी तलाश में तुम हो। उसकी बात सुनकर ताबिश के चेहरे पर कुछ अलग तासुरात थे। मैं तुमसे आखिरी बार कह रहा हूँ ताबिश अलवी, मेरे रास्ते से हट जाओ वरना जान से जाओगे। पहले मुझे बताओ तुम हो कौन? ताबिश गुस्से से बोला। काफ़ी देर वो उसके बोलने का इंतज़ार करने लगा लेकिन वो कुछ ना बोली। फॉक्सी, मैं जानता हूँ ये तुम ही हो। मैं तुमसे बस इतना कहना चाहूँगा कि तुमने जिस हस्ती को इस खेल में शरीक किया है वो जान से भी ज़्यादा अजीज़ है। मैं उसे परेशान नहीं देख सकता, इसीलिए मैं तुमसे इस केस से अब मरते दम तक लड़ूंगा और देखना तुम्हें तलाश करके मंजर आम पर भी ले आऊँगा। फॉक्सी ने उसकी बात पर जानदार कहका लगाया। चलो फिर मैं तुम्हें चैलेंज करता हूँ, देखते हैं कितना दम है तुम्हारे पास।
لیکن تابش الوی، تم بھی میری ایک بات سن لو، میں وہ ہوں جو کسی کی تلاش کرنے کے باوجود بھی نظر نہیں آتا، اسی لیے میری تلاش کرنا تم بھی چھوڑ دو، ورنہ تمہارا بھی وہی حال ہونا ہے جو ارباز الوی کا ہوا تھا۔ اس کی آخری بات پر تابش الوی کو غصہ آیا۔ وہ کچھ کہتا اس سے پہلے ہی کال منتقل ہو گئی تھی۔ فوکسی اب مسکرا کر موم بتی کے جلتے شعلے کے اوپر اپنی انگلی رکھتے کہنے لگی تھی، میں فوکسی دی فوکس ہوں، مجھے تم اتنی آسانی سے تلاش نہیں کر سکتے تابش الوی، کیونکہ مجھے تلاش کرنا اتنا آسان نہیں جتنا تم سمجھ رہے ہو۔ کوئی بھی فوکسی دی فوکس کو نہیں جانتا اور نہیں جان سکتا ہے۔ یہ کہتے ہی وہ زور زور سے کہہ کے لگانے لگی تھی۔ فون بند ہونے کے بعد وہ اب ٹہل رہا تھا، اس کے چہرے پر گھبراہٹ کے واضح نشانات تھے۔ وہ کب سے یہی سوچا جا رہا تھا کہ فوکسی اور اس کے بابا کی موت کا آپس میں کیا صلہ ہے، حالانکہ ان کی موت تو ایک ایکسیڈنٹ میں ہوئی تھی۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ اپنی الماری کے سامنے کھڑا کچھ ضروری کاغذات ڈھونڈ رہا تھا جو مل کر نہیں دے رہے تھے۔ کافی دیر تلاشی کے بعد آخرکار وہ مل گئے۔ اس نے وہ کاغذ جھٹک کر اپنی آنکھوں کے سامنے کیا۔ کمرے میں اب ایک واحد بلب جل رہا تھا جس کی روشنی میں وہ آرام سے پڑھ سکتا تھا۔ سفید کاغذ آنکھوں کے سامنے کرتے ہی اسے ایک نام نظر آیا، محمد ارباز الوی۔ یہ پوسٹ مارٹم رپورٹ تھی جس میں لکھا تھا کہ ان کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے۔ تابش نے وہ کاغذ احتیاط سے واپس اپنی جگہ پر رکھا اور اپنی پلنگ پر آ بیٹھا۔ صبح ہو چکی تھی اور وہ اب آئینے کے سامنے کھڑا اپنی تیاری کے آخری مراحل پر تھا۔ کندھے پر ستارے اپنے آب و تاب کے ساتھ چمکنے میں مگن تھے۔ وہ ایک نظر خود کو آئینے میں دیکھنے کے بعد اب اپنی ماں کے پاس باورچی خانے میں آیا تھا۔ ڈائننگ ٹیبل کی کرسی کھینچ کر بیٹھا اور پرسوس نظروں سے اپنی ماں کو دیکھنے لگا۔ کیا ہوا بیٹا؟ ماں رخ نے اسے اپنی جانب دیکھتے ہوئے پایا تو پوچھ بیٹھی، اماں آپ سے کچھ پوچھنا ہے؟ بالآخر اس نے فیصلہ کر ہی لیا تھا۔ کیا پوچھنا ہے پوچھو۔ انہوں نے اس کے سامنے فرائیڈ ایگ اور ساتھ میں روٹی رکھی۔ تابش نے اب تک اس ناشتے کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا تھا۔ بابا کی ڈیتھ کیسے ہوئی تھی؟ اس کی بات پر ماہ رخ کے آبرو اوپر کو اٹھے۔ ایکسیڈنٹ ہوا تھا بیٹا، تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ اور اچانک سے تمہیں اس بات کا خیال کیوں کر گزرا؟ تابش نے اپنی دونوں ہاتھ کی مٹھیاں آپس میں بھیجی اور سوچنے لگا۔ یعنی کہ اس کی ماں سے بھی چھپایا گیا تھا، انہیں بھی یہی بولا گیا تھا کہ ارباز الوی کا ایکسیڈنٹ ہوا۔ تم کیوں پوچھ رہے ہو تابش؟ ان کی آواز اسے گہرے سوچوں کی بھنور سے کھینچ لائی تھی۔ جو کہانی ہمیں بتائی گئی ہے وہ جھوٹی ہے، اصل کہانی کچھ اور ہے۔ بابا کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوا تھا بلکہ کسی نے ان کا قتل کیا ہے۔ ماہ رخ کے چہرے پر اس کی بات سننے پر پریشانی والے تاثرات اجاگر ہوئے۔ اور تم یہ کیسے جانتے ہو؟ انہوں نے سوالی نظروں سے دیکھا۔ اماں ہر بات بتانے کی نہیں ہوتی، آپ بس دعا کریں میرے لیے کہ میں جس نفس کی تلاش میں ہوں وہ مجھے مل جائے۔ کچھ دیر کے وقفے کے بعد کچھ سوچ کر تابش نے اپنی ماں کو دیکھا۔ اس کے ذہن میں اچانک سے ایک سوال گزرا تھا، آپ کو کیسے پتا چلا بابا کے ایکسیڈنٹ کا؟ ماہ رخ نے سوچتی نظروں سے اپنے بیٹے کو دیکھا۔ ان کے ذہن میں اس تکلیف دہ دن کے مناظر گونجنے لگے تھے۔ ایک آنسو ان کی آنکھ سے گزر کر ہتھیلی پر گرا۔ انہوں نے آنکھیں کھول کر دیکھی تو منظر تھوڑا سا دھندلا محسوس ہوا تھا۔ تابش اب کے پورا مڑ کر انہیں دیکھنے لگا تھا۔ بتائے نا کیا ہوا تھا اس دن؟ وہ یک ٹک اپنی ماں کو دیکھنے میں مصروف تھا، جیسے وہ جو سننا چاہتا ہو اس کی ماں وہ بول دے۔ ماہ رخ نے اس کی جانب دیکھتے اپنی بات کہنی شروع کی تھی۔ اس دن میں بہت خوش تھی کیونکہ تمہارے بابا کی پروموشن ہوئی تھی، وہ ایس پی منتخب کر دیے گئے تھے، اور یہ بات انہوں نے مجھے فون پر بتائی تھی۔ تم اسکول گئے ہوئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ ہم تینوں آج باہر ڈنر کریں گے اور مجھے تیار ہونے کا بھی بولا تھا۔ ان کی آواز سے مجھے خوشی کی رمق محسوس ہوئی تھی۔ ارباز نے بولا تھا وہ اپنے کچھ دوسرے کام نپٹا کر مجھے دوبارہ فون کریں گے، لیکن اس کی نوبت نہ آئی۔ میں ہمارے لاؤنج میں بیٹھی ان کے فون کا انتظار کرنے لگی تھی اور تبھی وہ اپنی بات ادھوری چھوڑ کر زاروں قطار رونے لگی تھی۔ تابش نے ان کے آنسو صاف کیے۔ اماں ہمت سے کام لیں اور مجھے بتائیں کہ آگے کیا ہوا تھا۔ ماہ رخ نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ وہ اپنی بات دوبارہ کہنی شروع کر چکی تھی۔ میں انتظار کرنے لگی اور بار بار گھڑی کو دیکھنے لگی۔ اسی وقت ہمارا لینڈ لائن بجنے لگا تھا۔ میں مسکرا کر اٹھی اور فون اٹھا کر سننے لگی، لیکن جو میں نے سنا تھا اس نے میرے پاؤں سے زمین کھینچ لی تھی۔ ماہ رخ نے ایک لمبی سانس بھری اور ان تکلیف دہ الفاظ کو محسوس کرنے لگی جو ان کے کان میں گونج رہے تھے۔ کیا آپ ارباز الوی کی وائف ہیں؟ وہ ایک انجان آواز سن کر پریشان ہوئی۔ جی میں ہی ہوں، پر آپ کون ہیں؟ آپ کے شوہر کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے
اور وہ اس وقت کراچی کے ہاسپٹل میں موجود ہیں۔ اس شخص کی بات سن کر انہیں محسوس ہوا جیسے زندگی نے ان سے جینے کا حق بھی لے لیا ہو۔ وہ اس شخص سے اور کچھ پوچھتی لیکن اس نے فون کاٹ دیا تھا۔ ماہرخ دم سادے کھڑی رہی، انہیں کسی چیز کا ہوش نہ رہا تھا۔ وہ حال میں واپس آئیں تو انہوں نے اپنی نم آنکھوں کا رخ ارباز الوی کی تصویر کی جانب کیا تھا جو لاؤنج کی دیوار پر نصب تھی۔ میں ہاسپٹل پہنچی تو دیکھا ان کا پورا جسم پٹیوں سے بندھا ہوا تھا، دونوں ہاتھ پر نالیاں لگی تھیں جس میں خون تھا۔ بہت سارے ڈاکٹر ان پر جھکے ہوئے انہیں ہوش میں لانے کی کوشش کر رہے تھے۔ ان میں سے ایک ڈاکٹر نے سر اٹھا کر اپنے ساتھی کو دیکھا اور نفی میں سر ہلانے لگا، اور میں تبھی سمجھ گئی تھی کہ تمہارے بابا اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ ان کے کمرے سے ڈاکٹر نکل رہے تھے۔ میں نے انہیں روک کر پوچھا کہ ارباز کو یہاں کون لایا، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ایک سفید شلوار قمیض میں ملبوس آدمی آیا تھا، پہلے انہیں داخل کروایا، اس کے بعد انہوں نے ہی آپ کو کال کی تھی۔ میں نے ان سے پوچھا کیا انہوں نے بتایا کہ یہ سب کس طرح ہوا تھا، تو ڈاکٹر نے نفی میں سر ہلایا اور چلے گئے۔ تابش نے ان کی ساری بات دم سادے سنی تھی۔ پھر اس نے ماہرخ کی جانب دیکھا۔ ماہرخ اسے پریشان کن نظروں سے دیکھنے لگی۔ کوئی بات نہیں اماں، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا، اب آپ پریشان مت ہوں۔ اس نے مسکرا کر اپنی ماں کے گالوں پر ہاتھ رکھا۔ ماہرخ نے اس کا ہاتھ تھامے ہوئے چوما تھا۔ نہ جانے کیوں پچھلے کچھ عرصے سے مجھے تمہارے حوالے سے عجیب خیالات آتے ہیں، پلیز تم اپنی حفاظت کرنا بیٹے۔ تابش نے ان کی آنکھوں میں دیکھا جن میں نمی کی جھلک دکھائی دی۔ میری پیاری اماں آپ پریشان مت ہوں، میں ہوں نا، اس نے مسکرا کر ان سے کہا اور ناشتہ کرنے لگ گیا۔ ماہرخ بھی اسے دیکھتی رہی تھی۔ اماں جی اب کیا نظر لگانے کا ارادہ ہے؟ مجھے معلوم ہے میں بہت پیارا لگ رہا ہوں، تابش نے ان کی نظر خود پر محسوس کرتے ہوئے کہا، تو ماہرخ ہنس دی اور اس کے ساتھ ہی ناشتہ کرنے میں مگن ہو گئی۔ تابش پولیس اسٹیشن میں کرسی پر ٹانگ جمائے، سیاہ یونیفارم جیب تن کیے ہوئے، کندھے پر 3 تمغے سجائے وہ کسی گہری سوچ میں گم بیٹھا تھا۔ کل کے ہوئے واقعے اور پھر ماہرخ کی باتیں اس کے ذہن میں ہتھوڑے کی طرح برس رہی تھیں۔ اس نے ٹیبل پر سے اپنا موبائل اٹھایا اور ارباز الوی کی تصویر کھولے ان کی تصویر سے بات کرنے لگ گیا۔ بابا نہ جانے وہ کون نفس تھا جس کی وجہ سے آپ ہمارے درمیان آج موجود نہیں ہیں، لیکن میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں جنہوں نے آپ کے ساتھ یہ سب کیا ہے میں انہیں چھوڑوں گا نہیں۔ اب اس نے ان کی تصویر سینے سے لگائے ہوئے آنکھیں موند لی تھی۔ اس کے ذہن میں ایک منظر لہرایا جس میں اپنے باپ کے ساتھ بیٹھا وہ دیکھنے میں مگن تھا کہ ارباز الوی کسی گہری سوچ میں گم ہے۔ تابش نے آنکھیں چھوٹی کیے ہوئے انہیں دیکھا۔ بابا آپ کن سوچوں میں گم ہیں؟ ارباز الوی نے آنکھیں کھولی تو انہوں نے دیکھا تابش اپنی ہیزل آنکھوں سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ بیٹا جو کیس ملا ہے مجھے اسی کے بارے میں سوچ رہا تھا، تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ انہوں نے اس کے ہاتھ پر اپنا بھاری ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔ ایسے ہی پوچھ لیا میں نے تو، اس نے مسکرا کر کہا، پھر کچھ یاد آنے پر چونکا۔ بابا ایک بات پوچھوں؟ تابش نے سوالیہ نظروں سے انہیں دیکھا تو ارباز الوی نے اسبات میں سر ہلایا۔ ہاں پوچھو۔ تابش کی آنکھیں اجازت ملنے پر چمکی تھیں۔ ایسا کیا ہے اس کیس میں جس کی وجہ سے آپ اتنا مصروف اور پریشان رہنے لگے ہیں؟ ارباز الوی اس کے 1000 بار پوچھے جانے والے سوال پر ہنس دیے تھے۔ بیٹا میں نے آپ سے کہا تھا نا اس کیس میں کچھ خاص ہیں، لیکن وہ خاص فی الحال میری نظروں سے اوجھل ہیں، بس میں اسی کی تلاش میں ہوں۔ انہوں نے اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا۔ لیکن پھر بھی بابا بتائیں نا۔ تابش کا انداز ایسا تھا جیسے وہ آج ہر حال میں جواب طلب کر ہی لے گا۔ ارباز الوی نے دور خلا میں دیکھتے ہوئے کہا، بیٹا یہ کیس میری زندگی کے ساتھ جڑ گیا ہے۔ اس کیس میں میرا ایک بہت پیارا دوست کھو گیا ہے، اس نے ایک راہ گیر چن لی ہے، میں بس اسے راہ راست پر لانا چاہتا ہوں اور اسے بتانا چاہتا ہوں کہ وہ اس سب سے نکل جائے۔ تابش نے دیکھا ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اسے سمجھ نہ آیا کہ ارباز الوی کیوں رو رہے ہیں اور ان کے ایسے کون سے دوست ہیں جو… اس سے قبل ارباز کچھ کہتے دروازے کی آواز اس کی سوچ کے بیچ مکھل ہوئی تھی اور وہ اسے حال میں واپس کھینچ لائی تھی۔ تابش نے دیکھا سامنے حسن کھڑا تھا، اس کے ہاتھ میں وہی فائل تھی جو اصل جڑ کی وجہ تھی۔ یہ لے سر، آپ نے فائل منگوائی تھی۔ حسن نے وہ فائل اس کے سامنے کی اور مؤدب انداز میں ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ بیٹھ جاؤ حسن، ایک بات بتانی ہے۔ تابش نے اسے اپنے سامنے پڑی ہوئی ایک کرسی پر بیٹھنے کو کہا تو وہ کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا اور دونوں ہاتھ میز کے کونے پر جمائے ہوئے اسے دیکھنے لگا۔ جی سر بولیں۔ تابش نے کھڑکی کی جانب دیکھا تو ایک کبوتر آ کر بیٹھ گیا، وہ سورج سے بچنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تابش نے حسن کی جانب اپنے نگاہوں کا رخ کیا، پھر بولنے لگا، مجھے فوکسی کا فون آیا تھا۔ حسن کو اس کی بات پر ایک زوردار جھٹکا لگا تھا۔ کیا؟
उसे समझ नहीं आया जो उसने सुना है वो सच है या नहीं। हाँ हसन, मुझे फॉक्सी का फोन आया था। ताबिश ने उसके चेहरे के तासुरात देखकर तस्दीक की। हसन ने इस बात में सर हिलाया, फिर गोया हुआ। क्या बोल रहा था वो? हसन ने सवालिया नजरों से उसे देखा तो मुस्कुराने लगा। उसकी मुस्कुराहट में एक गहरे तंज का अंसर नुमाया था। मुझे धमकी दे रहा था कि इस केस से दूर हो जाऊं, और बता रहा था जैसे मेरे बाबा के साथ उन्होंने किया है वो मेरे साथ भी वही करेगा। उसकी बात पर हसन के चेहरे पर गहरे डर के तासुरात छा गए। तो सर अब क्या करना है? ताबिश उस फाइल को अपने हाथ में लिए हुए कुछ सोचने लगा, फिर बोल उठा। अब हमें फॉक्सी की तलाश करनी है हसन। हमारे पास फिलहाल वो है इस वक्त जो यहाँ जेल में मौजूद है। लेकिन सर वो तो कुछ बोलने पर राजी ही नहीं। ताबिश कुर्सी से उठते हुए बोला। इसका तो बाप भी बोलेगा। उसके कदम बाहर की जानिब चल दिए थे। ताबिश अब उस कैदी के सामने पेट पर हाथ जमाए हुए आंखें छोटी किए हुए उसे गुस्से से घूर रहा था। उस कैदी की हालत ऐसी थी मानो जिसमें जान ना बाकी रही हो। वो निढाल से दीवार पर टेक लगाए हुए बैठा था। उसकी गर्दन दाएं जानिब लुढ़क गई थी। माथे से ताज़ा ताज़ा खून लुढ़क कर जमीन बोस हो रहा था। ताबिश उसके सामने बैठा और उसका मुंह अपने हाथ में दबोचे हुए कहने लगा। मैं तुमसे आखिरी बार पूछ रहा हूँ, साफ साफ बताओ तुम किसके लिए काम करते हो? उस कैदी ने आंखें उठाकर उसकी आंखों में देखा जिसमें गुस्सा, काट और न जाने क्या क्या था। मैंने तुमसे कहा मुझे बताओ। ताबिश ने उसे जोर का झटका दिया था तो वो करा उठा। मैं मैं सच कह रहा हूँ, यकीन करो तुम मेरा। ताबिश ने एक झटके से उसका मुंह छोड़ा। शख्स तवाज़ुन बरकरार न रख सका तो जमीन पर गिरते ही बेहोश हो गया था। ताबिश उसे देखकर बड़बड़ाए जा रहा था। तुम पर अगर मुझे यकीन करना होता तो उसी वक्त कर चुका होता। सर क्या पता ये सच कह रहा हो। ताबिश को अपने पीछे से हसन की आवाज़ सुनाई दी तो उसने पीछे मुड़कर उसे देखा। तुम किस यकीन के साथ कह सकते हो कि ये आदमी सच कह रहा है? उसकी बात सुनकर हसन थोड़ा गड़बड़ाया। क्योंकि सर अगर इसने हमसे कोई झूठ बोलना होता तो या तो ये जहर निकल लेता या फिर भागने के मंसूबे बंदी करता। लेकिन वो यहाँ है और बार बार एक ही बात दोहराई जा रहा है। सोचें कुछ देर इसकी बात को। वो हसन के जवाब से मुतमईन नहीं हुआ था। वो कुछ कहता तभी उसके पास एक पैगाम मौसूल हुआ था। उसने पैंट की जेब से मोबाइल निकाला और उसकी स्क्रीन रोशन करके देखने लगा तो वहाँ अननोन नंबर लिखा आ रहा था। ये पैगाम उसके व्हाट्सएप पर मिला था। उसने उस नाम को टच करके चैट खोली तो वहाँ फॉक्सी के बारे में कुछ लिखा जगमगा रहा था। तुम्हारा शिकार आज दोबारा अपने उसी अड्डे पर जा रहा है। हो सके तो तुम उसे रोक सकते हो। और हाँ, अगर तुमने उस नंबर पर राब्ता करने की कोशिश की तो तुम्हारे लिए अच्छा साबित नहीं होगा। ताबिश को अचंभा हुआ था उस पैगाम को पढ़कर। हसन बगौर उस चेहरे का मुताला कर रहा था। सर क्या हुआ, किसके मैसेज हैं? ताबिश ने उसकी जानिब देखा और नफ़ी में सर हिलाते हुए वहां से चला गया। ताबिश ने अपने कदम उस अड्डे के दरवाजे पर रखे ही थे कि उसके समात में एक रोती बच्ची की आवाज़ गूंजी। आवाज़ का ताक़ुब करते अपनी निगाहों को इधर उधर फेरा तो उसे एक कमरा नजर आया। उसने अपने कदमों का रुख उस जानिब किया और आगे बढ़ गया। लेकिन आगे जाकर उसे कुछ नजर आ गया था। उस नज़ारे को देखते ही उसे महसूस हुआ जैसे ज़मीन ने उसके पाँव जकड़ लिए हों। वो चलना चाहता था, वो आगे बढ़ना चाहता था, लेकिन ये ज़मीन उसको ये सब करने की इजाज़त नहीं दे रही थी क्योंकि उसने ताबिश के कदम अपने शिकंजे में ले लिए थे। उसने खूब सारी हिम्मत जमा करके अपना भारी कदम ज़मीन के शिकंजे से खींचते उठाया और उस जानिब आया। ये एक छोटी बच्ची की लाश थी जिसमें से ताज़ा ताज़ा खून रिसकर ज़मीन पर गिर रहा था। उस बच्ची का चेहरा सफ़ेद था और उसकी आंखें ऊपर की जानिब उठी हुई थीं। ताबिश को अपने पसे मंजर में गूंजती हुई आवाज़ें भी सुनाई न दे रही थीं। वो घुटनों के बल बैठा और उसने बच्ची के पेट से निकलते हुए खून को देखा। उसके चेहरे के तासुरात निहायत ही सख्त थे। ताबिश ने अपना रुख उन सारी बच्चियों की जानिब किया, फिर उस बच्ची की लाश को देखकर कहने लगा। मैं वादा करता हूँ। उसे जैसे अपनी आवाज़ किसी दूर दराज खला से आती हुई महसूस हो रही थी। मैं वादा करता हूँ कि तुम्हारे साथ ये जिसने भी किया है मैं उसे ऐसी सजा दूंगा जैसी उसने सोची भी न होगी। एक आंसू निकलकर उसके सिया कॉलर में जज्ब हो गया था। वो अब उन लड़कियों को गाड़ी में बिठा रहा था। हसन, तुम इन्हें पुलिस स्टेशन लेकर जाओ, मैं आता हूँ। हसन ने उसकी बात पर इस्बात में सर हिलाया और उसके दिए हुए हुक्म की तामील करने लगा। फॉक्सी अपने कमरे में मौजूद सोफे पर गाउन फैलाए हुए टांग पर टांग जमाए बैठी थी।
टेबल पर मोबाइल धरा हुआ था जिसमें से किसी मर्द की आवाज़ गूंज रही थी। क्या अपडेट है? सियाह मास्क के हाले में मौजूद लब मुख्तसर मुस्कुराहट में ढले थे। वो आज आपके अड्डे पर आया था। बेचारा बहुत अफसरदा था उस बच्ची की लाश को देखकर। फॉक्सी उसकी बात पर एकदम जोर से हंसती थी। मैं यही चाहती हूँ, ये लोग उदास रहें। उनके उदास चेहरे देखकर मेरे अंदर कहीं छुपी हुई मासूम सी बच्ची मुस्कुराती है, खुश होती है। ना जाने क्यों मुझे महसूस हो रहा है जैसे कुदरत मेरे बदले ले रही है इन सब से। उसकी आंखों में एक गहरी काट थी जो मोमबत्ती की हल्की सी रोशनी में दिखाई दे रही थी। हमें उनसे इंतकाम लेना है, उनको तड़पा तड़पा कर मारना है जैसे उन्होंने मेरे अपनों को मारा था। कुदरत को हमारे लिए इंतकाम लेना होगा क्योंकि उन लोगों ने बहुत ज्यादती की है। उस शख्स की आवाज में गुस्से की झलक थी। इस इंतकाम की फहरिस्त में सिर्फ मैं नहीं, तुम भी शामिल हो। इस चीज में तुम्हारा भी नुकसान हुआ है। मोबाइल के स्पीकर से उस शख्स के हंसने की आवाज गूंजी। उस आवाज में एक गहरी चुभन थी जैसे उसके जख्म उधेड़ लिए गए हों। अगर आप मुझे ये सब करने पर ना उकसाती तो आज मैं भी आम आदमी की तरह अपनी जिंदगी बसर कर रहा होता। ये जो बदले की आग मेरे सीने में जली है, ये सब आपने किया है। उस आदमी ने कहते ही कॉल मुंतका कर दी थी। अब कमरे में एक गहरी खामोशी का राज था। कुछ ही सातें गुजरी थी जब वो अपने आप ही बोलने लगी थी। मैं उन सब का बदला लूंगी जिनका इन लोगों ने बहुत नुकसान किया है। मैं उनको उस हालत में पहुंचाकर छोड़ूंगी कि मौत भी उनसे पनाह मांगेगी। जुल्फी काफी दिनों बाद अपने किसी दोस्त के साथ बैठा जुआ खेलने में मगन था। वो दोनों खेलने के साथ साथ बातें भी किए जा रहे थे। यार जुल्फी, तुम कहाँ गायब थे इतने दिन से? उसके सामने टेबल पर कोहनी जमाए हुए उसका दोस्त सुकलेन बोला। मसरूफ होता हूँ इसीलिए नहीं आ सका। जुल्फी के चेहरे से आया हो रहा था कि वो एक गहरे परेशानी में डूबा हुआ है। सकलेन ने उसके पूरे चेहरे का तवाफ किया। क्या कोई बात है? देख, अगर कोई मसला है तो बता दे। सकलेन ने अब के अपनी चाल चली थी। जुल्फी ने उसकी तरफ देखा। वही उस कमीनी की वजह से परेशान हूँ। सकलेन ने उसे सवालिया नजरों से देखा। कौन? किसकी बात कर रहे हो? जुल्फी ने झुंझलाकर उसे देखा, फिर कहा, अबे यार, वही मनहूस मारी मेरी बेटी की बात कर रहा हूँ। सकलेन ने इस्बात में सर हिलाया। फिर जुल्फी दोबारा बोलने लगा। उस दिन के बाद से वो मुझे मिली ही नहीं, न जाने कहाँ गायब हो गई है। आसमान निकल गया है या जमीन खा गई है, कुछ मालूम नहीं। यहाँ हर एक बंदे से पूछ पूछ कर मैं थक गया हूँ कि तुम्हें वो बदबख्त कहीं नजर आई है या नहीं। पर नहीं, सबका एक ही जवाब होता है, हमें तो नजर नहीं आई। सकलेन ने उसकी सारी बात सुनी, फिर अपने दोनों हाथ मेज पर जमाए उसे देखते हुए पूछा, वैसे खैरियत है? तुझे क्यों अपनी बेटी की याद सता रही है अचानक से? सकलेन के चेहरे पर एक जताती हुई मुस्कुराहट थी। जुल्फी ने उससे नजर चुराकर सामने देखा जहाँ एक बच्ची अपने खेल में मगन थी। यह हाल ही में आए नए पड़ोसी की बच्ची थी। खबरदार जुल्फी, दूसरे की बच्ची के बारे में ऐसा बिल्कुल मत सोचना। तेरी बेटी ने तुझे बख्श दिया, पर ये लोग तुझे कतल नहीं छोड़ेंगे, तिगनी का नाश नसवा देंगे। इसीलिए मैं पहले ही खबरदार कर रहा हूँ। अगर तुझे पुलिस की हवा खाने का शौक पैदा हो गया है तो फिर तुम देखते रहो शौक से, लेकिन मैं ये बात तुम्हें बावर करवा देता हूँ कि पुलिस वाले फिर चमड़ी उधेड़ कर रख देते हैं। सुकलेन ने जैसे उसे बाज रखने के साथ सब कुछ बावर भी करवा दिया था। जुल्फी ने एक सख्त नजर से उसे देखा। मैंने दोबारा उस कमीनी का सौदा किया था, एक बड़े आदमी से, वो भी अच्छे और मुंह मांगे दामों में। बंदा फौरी तौर पर रात गुजारने के लिए भी तैयार था, लेकिन एन वक्त पर किस्मत ने मेरा साथ छोड़ दिया। वो नहीं आई, मैं इंतजार ही करता रह गया। अब वो बंदा मुझे ढूंढ रहा है, इसी से छुपकर अपने घर में पड़ा हूँ। बहुत अफसोस हुआ, सुकलेन ने हंस कर कहा था तो जुल्फी गुस्से से उसे देखने लगा। वैसे जुल्फी, ये आदमी था कौन? सकलेन ने पुरसोस नजरों से उसे देखते हुए पूछा। था एक अमीर लोंडा। और तभी जुल्फी के जहन पर वो मंजर लहराया था जब उसने फजर को किसी के साथ देखा था। लोंडे से याद आया, उस दिन मेरी बेटी के साथ एक अमीर आदमी भी खड़ा था। मेरे ख्याल से वो अभी उसी के साथ रातें गुजारने में लगी होगी, कमीनी। जब उसका दिल भरेगा तभी आएगी। सकलेन ने जुल्फी को देखा जो अब शदीद गुस्से में था। फिर उसने अपने दाएं बाएं सर को झटका। और अगर वो ना आई तो? जुल्फी ने एक नजर उसे देखा। मैं दुनिया का हर कोना छान मारूंगा उसे ढूंढने के लिए, फिर कैसे नहीं मिलेगी वो? अब जुल्फी के चेहरे पर एक अलग किस्म की मुस्कुराहट थी। फर्ज कर जुल्फी, अगर वो ना मिले तो फिर क्या करेगा तू? सकलेन ने जांचती नजरों से देखा। जुल्फी ने उसकी बात पर कुछ देर अपना काम रोके रखा,
پھر کچھ سوچ کر آپ مسکرانے لگا۔ اسے ملنا ہوگا، وہ مجھے ضرور ملے گی۔ میں ایک راستہ جانتا ہوں جہاں اکثر و بیشتر وہ وہاں پائی جاتی ہیں۔ میں کل ہی اس راستے کی جانب اپنے قدم دوڑاؤں گا، پھر دیکھنا میں کیسے اسے اس کے بالوں سے کھینچتا ہوا لاؤں گا۔ اسے سوچتے ہوئے لطف مل رہا تھا۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کر کے خود کو اس منظر میں گم پایا جہاں وہ فضر کو بری طرح سے مارتے ہوئے پیٹتے گھسیٹتے ہوئے لا رہا تھا، اور اس کے ساتھ اس کا ناجائز بیٹا تھا زلفی کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اس سے معافی مانگ رہا تھا۔ اس واقعے کو سوچتے ہی اس کے پورے جسم میں ایک الگ سرور برپا ہو رہا تھا۔ لیکن پھر بھی زلفی اگر وہ نہ ملی تو کیا کرے گا؟ ثقلین کی آواز اسے حال میں واپس لائی تھی۔ پھر ہے ایک انسان جو مجھے اس کا بتا سکے، اس نے اپنی چال چلتے ہوئے کہا تھا۔ کون؟ ثقلین نے پوچھا۔ کچھ ہی دنوں میں پتا چل جائے گا، بس تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ زلفی کچھ سوچتے ہوئے اور ثقلین کو دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ ٹھیک ہے میرے دوست، میں تمہارا ساتھ ضرور دوں گا، لیکن میری ایک شرط ہے۔ زلفی نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا، پھر اپنا کھیلنے لگا۔ لالچی انسان تھا ثقلین، پیسوں کے بارے میں سوچتے ہی اس کے منہ سے رال ٹپکنے لگی تھی۔ تم اپنی آدھی رقم میرے ساتھ بانٹو گے؟ زلفی نے اس کی بات پر ہنس کر اسے دیکھا اور پھر اسبات میں زور سے سر کو جنبش دی۔ تابش کسی گہری سوچوں میں گم بیٹھا تھا۔ اس کے سامنے ہی حاشر اپنے لیپ ٹاپ میں مگن تھا اور گاہے بگاہے تابش کی طرف دیکھ رہا تھا۔ تابش آج کچھ زیادہ ہی خاموش تھا، یا شاید اسے محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے اپنے لیپ ٹاپ کی اسکرین کو بند کیا اور اسے دیکھنے لگا۔ کیا ہوا بھائی، آج اتنی خاموشی کیوں ہے؟ کسی نے کچھ بول دیا ہے کیا؟ گہری مسکراہٹ نے حاشر کے لبوں کا احاطہ کیا تھا۔ تابش نے آنکھیں چھوٹی کیا اس کی جانب دیکھا۔ کسی میں اتنی ہمت نہیں پیدا ہوئی کہ وہ تابش الوی کو چپ کروا سکے۔ وہ تو میں کچھ سوچ رہا تھا اس لیے خاموش ہوں۔ یہ تو اچھی بات ہے کہ تم کچھ سوچ رہے ہو۔ چلو اسی بہانے سے کم از کم آفس میں تو سکون ہے، اس ماحول میں بندہ آرام سے کام کر سکتا ہے۔ وہ لیپ ٹاپ کی اسکرین کھولتے ہوئے بولا۔ تابش کو اس کی بات پر غصہ آیا، پھر میز پر اپنی کونی رکھتے ہوئے کہنے لگا۔ میں ایک ایماندار پولیس آفیسر ہوں، اور مجھ جیسے آفیسرز ہمیشہ بات کی کھال نکالے جانے تک گہرائی میں سوچتے ہیں۔ اور کیا کہا؟ خاموشی اچھی لگ رہی ہے تمہیں؟ بیٹا تو بچ مجھ سے اب۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ جھٹکے سے اٹھا تھا۔ دونوں آستینیں اوپر تک موڑی اور حاشر کے پاس کھڑا جھکے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ اچانک سے فجر کمرے میں وارد ہوئی تھی اور اپنے سامنے کا منظر دیکھ کر حیران رہ گئی۔ تابش کی نظر اس پر پڑی تو وہ سیدھا ہو کر کھڑا ہوا، پھر بولنے لگا۔ ارے فجر، آئے۔ فجر کا نام سنتے ہی حاشر کی نظریں دروازے کی جانب بڑھی تھی جہاں وہ آسمانی رنگ کے کپڑے میں موجود تھی۔ حاشر گلا کھنکار کر سیدھا ہوا۔ شرٹ کی نادیدہ گرہیں ٹھیک کرنی چاہیے۔ اس کے چہرے پر اب الگ قسم کے اثرات تھے۔ تابش نے اس کے چہرے پر پڑتے ہوئے تاثرات کو بغور دیکھا اور پھر ہنسنے لگا۔ حاشر نے اسے تنبیہ نگاہوں سے دیکھا اور ساتھ میں خاموش رہنے کا اشارہ بھی کیا۔ فجر ایک نظر دونوں کو دیکھتے ہوئے اندر کرسی کے سامنے ہاتھ باندھے ہوئے کھڑی ہو گئی تھی۔ فجر، کوئی کام تھا آپ کو؟ حاشر نے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ آپ کھڑی کیوں ہیں، بیٹھے نا۔ تابش نے دیکھا وہ اب تک کھڑی ہے تو اس نے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ فجر اس کی جانب دیکھتے نفی میں سر ہلانے لگی۔ نہیں سر، اٹس اوکے۔ تابش سر ہلاتے ہوئے اب کمرے میں موجود صوفے پر بیٹھ گیا تھا اور موبائل چلانے لگا۔ فجر، اٹس ایوری تھنگ اوکے؟ حاشر نے پوچھا۔ نہ جانے کی فجر کو اس طرح دیکھ کر دل میں وسوسے پیدا ہونے لگے تھے۔ یس سر، آل گڈ، بٹ آئی وانٹ ٹو لیو۔ مجھے آدھے دن کی چھٹی چاہیے، ضروری کام ہے۔ اس نے سر جھکائے ہوئے کہا تھا۔ حاشر نے سوالیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ وائے؟ تابش بھی اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ وہ حیران تھا کہ فجر کو اچانک سے کیا ہوا۔ سر، ضروری کام سے جانا ہے۔ حاشر دیکھ رہا تھا کہ اس کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات ہیں۔ وہ پوچھنا چاہ رہا تھا فجر سے اس کی وجہ کیا ہے، مگر دل کے ہزار بار کہنے پر بھی وہ الفاظ زبان پر نہ لا سکا۔ وہ پوچھتا بھی تو کس حق سے؟ کچھ سوچ کر اس نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، آپ لنچ بریک کے بعد کل آ جائیے گا۔ فجر نے اس کی بات پر سر ہلایا اور کمرے سے چلی گئی۔ حاشر اسے جاتے دیکھتے ہوئے خود سے پوچھنے لگا، کیا کام ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے آدھے دن کی لیو چاہیے؟ آخر کیا پریشانی ہو سکتی ہے؟ وہ ابھی تک نگاہیں دروازے پر جمائے ہوئے کہہ رہا تھا۔ اسی وقت تابش کی آواز گونجی۔ ایک منٹ، میں پوچھ کر آتا ہوں اس سے، اگر اتنی فکر ہو رہی ہے تو۔ وہ صوفے سے اٹھنے لگا تھا کہ حاشر کی آواز نے روک دیا۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، چپ کر کے بیٹھ جاؤ۔ تابش اس کی بات پر حیران ہوا تھا اور اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ پر یار، میں پولیس والا ہوں، ہو سکتا ہے اس کی کچھ مدد کر سکوں۔
हाशिर को उसकी बात पर गुस्सा आया और घूरने लगा। अच्छा मजनू की औलाद, नहीं कहता उसे कुछ। ताबिश अब कमरे में इधर उधर चक्कर काटने लगा था। फिर कुछ बात याद आने पर बोला, वैसे मैंने देखा था कैसे तुम्हारे चेहरे पर उसके आते ही कुछ अलग तासुरात आ गए थे। ऐसे तो कभी तुम मुझे देखकर खुश नहीं हुए होंगे। हाशिर अपने लैपटॉप पर निगाहें जमाए हुए कहने लगा, शट अप, अब ये फालतू का चलना बंद करो और काम करो जाकर। ताबिश ने उसकी बात पर मन ही मन में उसे सुनाया और कुर्सी खींच कर बैठ गया था। वो दोनों काम में मसरूफ थे। तभी हादी ने दरवाजा बजाकर अंदर की जानिब अपना कदम रखा। उन दोनों की नजरें उस पर उठी थीं। आओ आओ भाई, आज तो बड़े बड़े लोग खुद ही तशरीफ लेकर आए हैं। बोलने वाली आवाज ताबिश की थी। हादी ने एक पल को रुककर उसे देखा और फिर उसके बराबर में रखी हुई कुर्सी पर बैठ गया। आज उसने शलवार कमीज पहने थे, जिसके कप फोल्ड करके उसने कोहनी पर जमाए रखे थे। पाँव में पेशावरी चप्पल थी। उसके हाथ में सफेद रंग का एक कागज था। उसने वो कागज हाशिर की जानिब बढ़ाया। उन दोनों ने उसे सवालिया नजरों से देखा। ये मेरा रिजाइन लेटर है। वो तो हमें भी नजर आ रहा है हादी, पर एकदम से क्या हुआ? ताबिश ने हैरानी से कहते हुए पहले उस सफेद कागज पर, फिर उसे और फिर कागज को देखते हुए कहा, मुझे एक बहुत अच्छी जॉब मिल गई है, इसीलिए। हादी, तुम इनडायरेक्टली ये कहना चाह रहे हो ये जॉब अच्छी नहीं? हाशिर ने ताबिश को तंबी अंदाज में देखा। नहीं, मेरा मतलब ये नहीं, बस मेरा गुजारा थोड़ा मुश्किल था तो। उसने पहले हाशिर को देखा और फिर अपनी नजरें झुका दी। ठीक है हादी, कोई बात नहीं। हाशिर ने उससे रिजाइन लेटर लेते हुए कहा था। हादी उसकी बात सुनकर मुस्कुराते हुए खड़ा हुआ और फिर अपने भारी कदम उठाते हुए बाहर की जानिब चल दिया। तुम्हें क्या लगता है इसने क्यों छोड़ा होगा ऑफिस? ताबिश ने दरवाजे की तरफ देखते हुए कहा, जिससे अभी अभी हादी बाहर निकला था। मुझे क्या मालूम, होगी कोई ज़रूरियात या मजबूरी इसकी। कभी कभी मजबूरियाँ और ज़रूरियात हमसे वो सब काम करवा देती हैं जिसका हमने कभी सोचा भी नहीं होता। हाशिर ने नफी में सर को झटकते हुए कहा। ताबिश ने एक नज़र उसे देखा और फिर हंसते हुए बोला, लगता है तुम में आइंस्टाइन की रूह आ गई है। जी, तो यहाँ करते हैं इस एपिसोड का एंड और फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में। खुदा हाफिज़, अपना ख्याल रखना और दुआ में याद रखना।